बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नैयर अली और नैयर अली ऑफिशियल की आज की वीडियो में आपको ताज़ा तरीन अपडेट्स दूंगी। जो तहरीक इंसाफ का लॉन्ग मार्च है उसके हवाले से, उसकी मूवमेंट्स के हवाले से और वो अहम फैसले जो उस मूवमेंट को देखते हुए इस्लामाबाद में किए जा रहे हैं। इस वक्त हम रेड जोन में मौजूद हैं, पुराने रेड जोन में मौजूद हैं। अब तो खैर रेड जोन का दायरा कार जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ाया जा चुका है, रेड जोन की हदूद बहुत ज़्यादा बढ़ाई जा चुकी है। और इस हवाले से आपको आज की ब्रेकिंग न्यूज़ भी दूंगी कि ये रेड जोन जो है ये बढ़ा कर कहाँ तक ले जाने के बारे में जो है वो मज़ीद गौर हो रहा है और हुकूमत इसके बारे में कौन से अहम फैसले करने जा रही है। लेकिन उससे पहले आपको ये बताऊंगी कि आज सुबह जब हम उठे तो हमने ये देखा कि भाई अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि खान साहब जो हैं वो उन्होंने अपना शेड्यूल चेंज कर दिया और वो जेहलम से ही वापस चले जाएंगे। तो ऐसी कोई बात जो है वो अभी तक हतमी तौर पर सामने नहीं आई है। लेकिन असद उमर की जानिब से एक बयान ये ज़रूर सामने आया है कि उन्होंने ये कहा है कि ये जो लॉन्ग मार्च है इसका शेड्यूल रोज़मर्रा की बुनियाद पर बनाया जाता है और डेली ये शेड्यूल जो है वो रात को फाइनल किया जाता है और लॉन्ग मार्च का रिस्पांस देखते हुए और फिर जो है वो कारकर्दगी देखते हुए आइंदा के लिए हिकमत अमली बनाई जाती है कि कल लॉन्ग मार्च क्या करेगा। तो मजमूई तौर पर सियालकोट, डस्का और समड़ियाल 3 ऐसी जगह हैं जहां पर ना जाने का फैसला किया गया है लॉन्ग मार्च के दौरान खान साहब की जानिब से। और जो शेड्यूल अब तक का फाइनल हुआ है वो ये है कि ये लॉन्ग मार्च गुजरात जाएगा, सराय आलमगीर से होता हुआ जेहलम तक आएगा। लेकिन जो अगर हम आप इसको डेज में डिवाइड करें तो आज के दिन जो है वो चंदा किले से ये लॉन्ग मार्च शुरू हुआ था और गोंदला वाला बाग पर जो है अब इसने ख़त्म होना है। वहाँ पर खान साहब की तकरीर के साथ ये लॉन्ग मार्च आज के दिन का जो है वो इख्तिताम होगा। जबकि कल यानी बुध के रोज़ हिंदी बाईपास से शुरू होगा और उसके बाद गखड़ मंडी पर इख्तिताम पजीर होगा। जुमेरात के रोज़ ये लॉन्ग मार्च वज़ीराबाद से शुरू होगा और गुजरात पे ख़त्म होगा। जुमे के रोज़ गुजरात से दोबारा शुरू होगा और लाला मूसा पे ख़त्म होगा और हफ्ते के रोज़ जो है खारिया से सराय आलमगीर पर तक जाएगा, यानी खारिया से शुरू होगा और सराय आलमगीर पे ख़त्म होगा। इतवार के रोज़ यानी 6 नवंबर को सराय आलमगीर से जेहलम पहुँचेगा ये लॉन्ग मार्च। और आपको ये भी बताऊँ कि इसके हवाले से पहले ये इतलात थी और तहरीक इंसाफ की क़यादत जो है वो इजाज़त भी पहले जो है वो जलसे के लिए और सिट इन के लिए धरने के लिए जो है वो 4 नवंबर की मांग रही थी। लेकिन अब जो है ये तारीख बढ़ाई गई है और अब तक जो है वो 6 नवंबर जेहलम का जो सामने आया है हमारे पास। लेकिन उसके बाद जो है 6 नवंबर के बाद खान साहब की जानिब से अगले अहकामात जारी किए जाएंगे और ये मार्च 6 नवंबर के बाद आगे पिंडी की तरफ मूव करेगा और ये फैज़ाबाद तक पहुंचेगा और उसके बाद आइंदा की हिकमत अमली जो है उसको तय की जाएगी। लेकिन इस पर एक अहम तरीन जो अपडेट है वो ये भी है कि अभी क्योंकि लॉन्ग मार्च जारी है और मुख्तलिफ जो हलके हैं उनकी जानिब से चेमगोइयाँ भी शुरू हो चुकी हैं। असद उमर की जानिब से ये भी कहा गया है कि ये जो लॉन्ग मार्च है ये जब आगे बढ़ता जाएगा और हमें उनको ये उम्मीद है और ये यकीन है कि जब ये लॉन्ग मार्च आगे पिंडी तक पहुँचेगा तो हुकूमत की जानिब से उस वक्त तक जो है वो इलेक्शन अनाउंस कर दिया जाएगा, इलेक्शन की डेट अनाउंस कर दी जाएगी और उस सूरत में जो है वो सूबाई असम्बलियाँ जो है वो तहलील कर दी जाएंगी। तो ये एक अहम ऐलान जो है वो असद उमर ने जो है वो प्लानिंग जो है वो सामने लाई है कि उसके बाद जो है वो असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएंगी, सूबाई असम्बलियाँ। इसके अलावा हम इस वक्त जो है वो पुराने रेड जोन में और आपसे जैसे मैंने कहा था कि इसके हवाले से हम आपको अपडेट करेंगे। तो पुराना रेड जोन में इसको क्यों कह रही हूँ, क्योंकि अब जो है वो इसकी हदूद में तब्दीली आ चुकी है। गुज़श्ता रोज़ काफ़ी तफसील के साथ मैंने बताया था कि अब जो है वो रेड जोन कहाँ तक जो है वो बढ़ चुका है और इस्लामाबाद का कितना हिस्सा जो है इस रेड जोन में शामिल हो चुका है। लेकिन अब ताज़ा तरीन इत्तलात ये आ रही हैं कि हुकूमत इस बात पर मुशावरत कर रही है, इस बात पर गौर कर रही है कि इस दायरा कार को मज़ीद बढ़ाया जाए और बढ़ाकर I-14 तक रेड जोन बढ़ा दी जाए। और I-14 तक रेड जोन बढ़ाने का मतलब क्या है, क्योंकि तहरीक इंसाफ की जानिब से श्रीनगर हाईवे पर जलसे और धरने की इजाज़त जो है वो मांगी गई है और इस तरह की गुफ्तगू शुरू हो गई है। क्योंकि अब जो है वो G9 जो है वो रेड जोन की हदूद में आ गया तो वहाँ जलसा मुमकिन नहीं है, वहाँ धरना मुमकिन नहीं है। इसके साथ परेड ग्राउंड का एक बड़ा हिस्सा जो है वो भी उसके अंदर शामिल है तो वहाँ पर भी मुमकिन नहीं है। तो अब जो है वो तहरीक इंसाफ की जानिब से श्रीनगर हाईवे की बात की जा रही है। तो श्रीनगर हाईवे अगर
I-14 تک ریڈ زون بڑھا دی جاتی ہے حکومت کی جانب سے تو سری نگر ہائی وے جو ہے وہ بھی ریڈ زون میں شامل ہو جائے گی، ریڈ زون ڈکلیئر ہو جائے گی۔ اور اس کے بعد ایک آخری آپشن ہوگی تحریک انصاف کے پاس، اور وہ ہوگی H-17، جہاں اس سے پہلے جو ہے وہ آپ کے علم میں ہے کہ تبلیغی اجتماع وغیرہ ہوتے رہتے ہیں، اور وہ ایک بڑا ایسا علاقہ ہے جہاں پر جو ہے وہ تحریک انصاف کا اجتماع جو ہے وہ ہو سکتا ہے، اور یہ تحریک انصاف کے پاس H-17 جو ہے وہ آخری آپشن ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ H-17 جو ہے وہ نہ صرف یہ کہ تحریک انصاف کی جگہ کے حوالے سے آخری آپشن ہے، بلکہ اسلام آباد کا بھی بالکل آخری کونا ہے، اور وہاں تک جو ہے وہ آمد کی شاید اجازت دے دی جائے۔ تو یہ تازہ ترین اطلاع تھی، بریکنگ نیوز تھی جو آپ تک پہنچانی تھی کہ اب جو ہے وہ حکومت اپنی حکمت عملی بھی تحریک انصاف کی حکمت عملی کو دیکھتے ہوئے چینج کرتی جا رہی ہے۔ دوسرا ایک اہم ترین جو ہے وہ تحریک انصاف کی جانب سے یہ بیان بھی سامنے آیا ہے، اسلام آباد میں داخل نہیں ہونے دیتی حکومت تو نہ ہونے دے۔ وہ ان کی جانب سے یہ اعلان کر دیا گیا ہے کہ وہ پنڈی میں آئیں گے، اور پھر پنڈی جو ہے وہ کہیں پر بھی وہاں پر جا سکتے ہیں، پنڈی پورا ان کا ہے، اور پنڈی میں کہیں بھی جانے پر جو ہے وہ اس کے اوپر میرا خیال ہے کہ تحفظات جو ہے وہ اداروں کے بھی شروع ہو جاتے ہیں، اور حکومت کے لیے بھی ایک لمحہ فکریہ جو ہے وہ اس بات کے اوپر شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر اسلام آباد میں دائرہ کار اتنا زیادہ بڑھ جاتا ہے ریڈ زون کا، تو ریڈ زون میں دفعہ 144 نافذ ہے، ریڈ زون میں کسی بھی قسم کے اجتماع پر پابندی ہے، ریڈ زون میں کسی بھی قسم کا اجتماع کرنے کے لیے ضلع انتظامیہ سے اور وزارت داخلہ سے اجازت لینی پڑتی ہے۔ تو اب جب ریڈ زون میں دفعہ 144 نافذ ہے، گرین سگنل دے دیا گیا ہے وزراء کی جانب سے، حکومت کی جانب سے کہ یہاں پر فوج تعینات کر دی جائے گی، اور خال ہمیں ابھی بھی نظر آتی ہے، لیکن ابھی تک تعیناتی کا کوئی نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا ہے۔ باہر طور وزراء جو ہے یہ گرین سگنل دے چکے ہیں کہ لانگ مارچ اگر آتا ہے اور راولپنڈی کی طرف بڑھتا ہے اور راولپنڈی سے آگے آتا ہے تو پھر جو ہے وہ اسلام آباد میں جو ہے وہ فوج تعینات ہوگی۔ اب اگر اسلام آباد میں جو ہے اس کے 70% حصے پر یا 80% حصے پر جو ہے وہ ریڈ زون ہے، اور وہاں پر پورے علاقے میں ریڈ زون میں فوج تعینات ہوتی ہے، تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں بہت سارے سوالات بھی اس حوالے سے اٹھ رہے ہیں، بہت سارے خدشات جنم لے رہے ہیں، اور ہم سے یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ کوئی مارشل لا لگنے جا رہا ہے، کیونکہ خان صاحب اس مارشل لا کا اندیا دے چکے ہیں۔ خان صاحب کی جانب سے کہا جا چکا ہے کہ مارشل لا لگانا ہے تو لگا دے، مجھے کیوں ڈرا رہے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ مارشل لا نہیں بھی لگے گا تو ایک منی ایمرجنسی کی صورتحال اسلام آباد کے شہریوں کو فیس کرنی پڑے گی، اور اسلام آباد کے شہریوں کے لیے مشکلات میں اضافہ ہوگا، کیونکہ یہاں ریڈ زون میں جو ہے وہ داخلے کے لیے بڑی ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اگر پورا اسلام آباد جو ہے ریڈ زون ہوگا تو جو کمٹمنٹس لوگوں نے اپنی رکھی ہوئی ہیں وہ ان کو سائڈ پہ کر دیں، کیونکہ لگتا یہی ہے کہ شہری جو ہیں وہ اپنی کمٹمنٹس ان دنوں میں پوری نہیں کر پائیں گے، اور جو آمد و رفت ہے اور جو گیٹ ٹوگیدرز ہیں، ملنا ملانا ہے، وہ نہیں ہو پائے گا، اور جو گاڑیاں ہیں ان کی جو آمد و رفت ہے، ان کی جو موومنٹ ہے وہ محدود ہو جائے گی۔ تو یقینی طور پر یہ اسلام آباد کے شہریوں کے لیے ایک خاصا مشکل وقت ہوگا، کیونکہ اس سے پہلے کچھ اسلام آباد کے شہری جب ہم ان سے بات کر رہے تھے، لوگوں سے جب ہم بات کر رہے تھے، عام لوگوں سے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اچھا بھائی لانگ مارچ ہو رہا ہے تو ہوتا رہے، وہاں سے آنا ہے، پنڈی تک آنا ہے، یا اگر اسلام آباد میں بھی آنا ہے تو مخصوص مقام پہ آنا ہے، ہمیں کیا۔ لیکن اب جب جوں ریڈ زون کا حدود اربہ بدل رہا ہے، ریڈ زون بدلتی جا رہی ہے، تو پھر اس کے ساتھ ساتھ جو اسلام آباد ہے اس کا جغرافیہ بھی بدل رہا ہے، اور اس لانگ مارچ کے لوگوں پر، عام شہریوں پر جو اثرات ہیں زندگی پر وہ بھی بدل رہے ہیں۔ مزید بھی اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتی رہوں گی، دیکھتے رہیے نیئر علی آفیشل۔